अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है दुर्खीम्स थ्योरी ऑफ डिवीजन ऑफ लेबर, इसी पे लेके चर्चा करेंगे यहाँ पे। तो चले शुरू करते हैं बिना अपना वक्त गवाए हुए। तो जो दुर्खीम की जो थ्योरी ऑफ डिवीजन ऑफ लेबर है, इसे एक मेजर कंट्रीब्यूशन रखते हैं इन द फील्ड ऑफ सोशोलॉजिकल थाट में। जो दुर्खीम की जो डॉक्टोरियल थीसिस थी डिवीजन ऑफ लेबर पे 1893, इसकी जो पहली मेजर बुक थी, उस इन्फ्लुएंस में अगस्त कॉमेट ने क्लियरली वाज़ह किया है कि जो थीम ऑफ द बुक है वो रिलेशनशिप बिटवीन इंडिविजुअल एंड सोसाइटी है, जो कि कोलेक्टिवली के साथ है। तो इंडीड जो क्लासिक स्टडी ऑफ सोशल, इसमें क्लासिक स्टडी ऑफ सोशल सॉलिडरिटी होती हैं। तो इस बुक के अगेंस्ट रिएक्ट किया है जो भी मॉडर्न इंडस्ट्रियल सोसाइटी थी, वो बेस्ड अपन होती है एग्रीमेंट बिटवीन इंडिविजुअल जो भी मोटिवेटेड होते हैं सेल्फ इंटरेस्ट या विदाउट एनी प्रीवियर कॉन्शियसनेस। तो इसमें ऐसी कॉन्शियसनेस देखने को नहीं मिलती जो कि आज मॉडर्न सोसाइटी में है, क्योंकि वो डिफरेंट है सिंपलर सोशल सिस्टम से, यानी जो कि पास्ट टाइम में थे। तो उसने जो भी कहा कि जो नेचर ऑफ सोशल सॉलिडरिटी है वो डिपेंड होता है टू सम एक्सटेंट ऑन डिवीजन ऑफ लेबर। तो यहाँ पे उसने जो मेन टाइप्स ऑफ सोशल सॉलिडरिटी की बात की है, उसने कहा है कि जो मेन थीम इस बुक का है जो कि डिवीजन ऑफ लेबर इन सोसाइटी थी, जो कि दुर्खीम ने लिखी है। तो उसका जो रिलेशनशिप बिटवीन इंडिविजुअल एंड सोसाइटी इस बुक का मेन थीम था। तो जो नेचर एंड रिलेशनशिप ऑफ द इंडिविजुअल इन विद सोसाइटी, ये दो क्वेश्चंस पर बेस्ड थी। तो वो दो क्वेश्चंस क्या थे? हाउ कैन अ लार्ज नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स मेक अप ए सोसाइटी, कैसे बहुत सारे लोग सोसाइटी बनाते हैं, एंड कैसे ये इंडिविजुअल्स अचीव करते हैं इत्तेफाक यानी कंसेंसस ऑन द बेसिस ऑफ देयर सोशल एग्जिस्टेंस। तो इस अटेम्प्ट में दुर्खीम ने दो टाइप्स ऑफ सॉलिडरिटी की बात की, एक मैकेनिकल सॉलिडरिटी एंड दूसरी ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी। चले तो हम इन दोनों पार्ट्स को एक एक करके समझते हैं। तो चलो करते हैं बात मैकेनिकल सॉलिडरिटी की। तो एज अकॉर्डिंग टू दुर्खीम, जो मैकेनिकल सॉलिडरिटी है ये सोशल सॉलिडरिटी होती हैं जो बेस्ड अपॉन होती है होमोजिनिटी, यानी यकसानियत पे मबनी होती है किनके वैल्यूज एंड बिहेवियर के, जिसमें स्ट्रॉन्ग सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स एंड लॉयल्टी टू ट्रेडिशन एंड किनशिप आती हैं। तो उसने ये टर्म अप्लाई की स्मॉल और नॉन लिटरेट सोसाइटी में, जहाँ पे ये कैरेक्टराइज किया गया कि जो सिंपल डिवीजन ऑफ लेबर था वो बहुत ही कम स्पेशलाइजेशन यानी महारत रखता है इस फंक्शन में। तो यहाँ पे कई उतने सोशल रोल्स टॉलरेंस नहीं करते हैं इंडिविजुअलिटी को। तो यहाँ पे जो दुर्खीम कहता है कि जो मैकेनिकल सॉलिडरिटी है वो ये इसे सॉलिडरिटी ऑफ रिजेम्बलेंस भी कहा जाता है। रिजेम्बलेंस मीन्स सिमिलैरिटी। तो ये सिमिलरिटी पे बेस्ड होती हैं जो भी मेंबर्स होते हैं एक सोसाइटी के, तो वो किस टाइप की सॉलिडरिटी प्रिवेल करते हैं, क्योंकि जो भी इंडिविजुअल्स होते हैं उस सोसाइटी में वो एक दूसरे से अलग नहीं होते। बट जो भी मेंबर्स होते हैं जो कलेक्टिवली के साथ या रिजेम्बलेंस के साथ रहते हैं, उनके जो इमोशंस होते हैं वो ऑलमोस्ट सेम होते हैं, और वो ऑलमोस्ट एक ही जो भी वैल्यूज़ होते हैं उनके दायरे में आते हैं। जो सोसाइटी है ये कोहेरेंट है, यानी जुड़ी हुई है इंडिविजुअल्स से, जहाँ पे इंडिविजुअल डिफरेंशिएशन एग्जिस्ट नहीं करती। यहाँ पे हम फ़र्क देखते हैं कि जो भी कलेक्टिव कंसाइनस होता है कि ये सम ऑफ टोटल ऑफ बिलीफ्स एंड सेंटिमेंट्स होते हैं जो भी उन मेंबर्स के सोसाइटी को अपनाने होते हैं। तो ये प्रिवेल करती हैं जो भी मोस्टली प्रिमिटिव यानी पास्ट सोसाइटीज़ थी उनमें पाया जाता था। जो ये कॉमन कंसाइनस कम्प्लीटली होता है, ये कवर करता है जो भी इंडिविजुअल्स की मेंटेलिटी या मॉरलिटी हो उसे कवर करता है। यहाँ पे जो भी सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स यानी रुकावटें होती हैं वो उन्हें एक्सप्रेस किया जाता है इंडिविजुअली एंड रिप्रेसिव यानी क्रिमिनल लॉज से, तो जो मेंटेन करते हैं मैकेनिकल सॉलिडरिटी। तो चले देखते हैं अब ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी क्या होती है।
ایز ڈیفائنڈ بائی درکھیم جو آرگینک سالیڈرٹی ہیں یہ ایک ایسی ٹائپ آف سوسائٹل سالیڈرٹی ہیں جہاں پہ ٹائپکل جو بھی موڈ بیسڈ ہوتی ہیں انڈسٹریل سوسائٹی پہ. یہاں پہ ہمیں یونٹی دکھنے کو ملتی ہیں جو کہ بیسڈ اپان ہوتی ہیں انٹر ڈپینڈنس آف ویری لارج نمبر آف اسپیشلائزڈ رولز جو بھی انڈیویجولس کے ہوتے ہیں سوسائٹی میں, جو انوالونگ یہاں پہ ڈویژن آف لیبر ریکوائر ہوتا ہے, جہاں پہ ہمیں کوآپریشن دکھتی ہے, جہاں پہ ہمیں سوشل گروپس دیکھتے ہیں یا جہاں پہ ہمیں انڈیویجولس دیکھتے ہیں. تو اس ٹائپ آف سالیڈرٹی کو ہم آرگینک سالیڈرٹی کہیں گے کیونکہ یہ سملر ہوتی ہیں یونٹی آف بایولوجیکل آرگنزم. ہم اس بات کو ایسے سمجھیں گے کہ اگر ہمارے باڈی کے کسی بھی پارٹ میں کوئی بھی کوئی بھی پرابلم آئی تو ہماری جو باڈی کا میکینزم ہے وہ پراپرلی ورک نہیں کرے گا. تو اس کے علاوہ جو آرگینک سالیڈرٹی ہے یہ آلموسٹ کہا جاتا ہے کہ یہ اپوزٹ ہے میکینیکل سالیڈرٹی کو. جو درکھیم کی جو ویو ہے اس نے کہا ہے کہ جو انکریزنگ ڈیسٹینی آف دا پاپولیشن از دا میجر کی ٹو ڈیولپمنٹ آف دا ڈویژن آف لیبر. تو جو آرگینک سالیڈرٹی ہوتی ہے وہ ایمرج ہوتی ہیں جہاں پہ گروتھ ہوتی ہے ڈویژن آف لیبر کو. تو یہاں پہ یہ پایا جاتا ہے کہ جو بھی ماڈرن انڈسٹریل سوسائٹیز ہیں وہ بیسڈ اپون ہوتی ہیں ڈویژن آف لیبر پہ, اور جو ان کی کانسیکوینٹ ڈسملرٹیز ہوتے ہیں یا انکریزنگ انٹرڈیپینڈنس ہوتی ہیں ان کے سوسائٹی میں وہ بیسڈ اپون ہوتی ہیں مینٹلٹی اینڈ مورلٹی آف دا انڈیویجولس. تو یہ بناتی ہیں ایک سالیڈرٹی خود ہی. تو کرتے ہیں بات آرگینک سالیڈرٹی کی. یہ کنسنسس ریزلٹس دیتے ہیں جہاں پہ ہم ڈفرینسیشن کرتے ہیں. تو جو بھی انڈیویجولس ہوتے ہیں وہ یہاں پہ سیم نہیں ہوتے بٹ ڈفرینٹ ہوتے ہیں, کیونکہ جب یہاں پہ جو بھی انڈیویجولس ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں تو یہاں پہ کنسنسس اچیو کیا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ جب انکریز ہوتا ہے ڈویژن آف لیبر میں تو جو بھی کولیکٹیو کنسسٹنس ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے, یعنی لسنس ہو جاتا ہے. تو جو بھی کرمنل لاز ہوتے ہیں انہیں ریپلیس کیا جاتا ہے ایڈمنسٹریشن یا سول لا میں. تو یہاں پہ جو سٹریس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ریسٹیٹیوشن, یعنی معاوضہ ہوتا ہے کن کا, رائٹس یا پنشمنٹ کا. تھا یہاں پہ جو انکریز ہوتی ہیں آرگینک سالیڈرٹی ہے اسے ہم ریپریزنٹ کرتے ہیں جو بھی مورل پروگریس ہوتی ہیں یا سٹریسنگ آف ہائر ویلیوز جہاں پہ ایکویلٹی, لبرٹی اور فیٹرنیٹی اینڈ جسٹس پہ زور دیا جاتا ہے. تو یہاں پہ جو بھی سوشل کانسٹریٹس ہے وہ فارم کرتے ہیں, کانسٹریٹس یا لاز جو کہ میجر رول پلے کرتے ہیں سوسائٹی میں. تو تھینک یو, یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. آئی ہوپ آپ سب کو یہ اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے نئے ٹاپک میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.